बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। कराची में बहुत से लोगों की कराची पे नज़रें हैं और जाहिर है कि जो इस वक्त पॉलिटिकल सिचुएशन कराची की सबसे बड़ी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ हुई है और जिस तरह से उसके हिस्से बखरे हुए हैं, जिस तरह से कहा जाए कि गुमसान का रन है, सब ये देख रहे हैं कि अब माल गनीमत जो है वो किस किस के हाथ में आएगा। मुस्तफ़ा कमाल साहब वो पहले शख्स हैं जिन्होंने अपनी जमात से ना सिर्फ बगावत की बल्कि बहुत खुले लफ्ज़ों में तनकीद भी की और उनके बाद फारूक सत्तार साहब ने फॉलो किया उनको और अपनी जमात के ऊपर तनकीद करके एक अलग ग्रुप उनका बन गया जो कि MKM पाकिस्तान के नाम से था। मुस्तफ़ा कमाल साहब बीच में इस पूरे अरसे के दौरान जो फारूक सत्तार साहब ने जब 22 अगस्त के बाद एक स्टैंड लिया और एक स्टांस अपना रखा और अपनी जमात को अलग किया, उससे पहले भी और उसके बाद भी वो बार बार अपनी जो अब बानी MKM है उनके खिलाफ बात करते रहे और डटे रहे इस बात के ऊपर कि वो उन पे इल्ज़ाम लगाते रहे कि वो रॉ के एजेंट हैं और इसी तरह से बाकी चीज़ें भी उन्होंने इल्ज़ामात के ज़रिए से की। लेकिन कल एक सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ सामने आई और कल सूरत हाल ये आई सामने कि अचानक एक ऐसे खामोश शख्स के बारे में जो कि सबसे ज्यादा कम डिस्कशंस में आते हैं, जिनके बारे में कोई बात नहीं करता, पिछले 14 साल से बिला शिरकत गैरे वफाक के नुमाइंदे हैं कराची के अंदर, सिंध के अंदर, उनके बारे में उन्होंने एक ऐसी गुफ्तगू शुरू की जिसका कि अब तक लोगों को समझ में नहीं आ रहा। इसको हम कहेंगे गुगली उन्होंने की है और इस गुगली का क्या नतीजा होगा, बहरहाल इस पर भी बात करेंगे। और टाइमिंग कितनी अहम है, गवर्नर इशरतुल इबाद के हवाले से मुस्तफ़ा कमाल साहब ने जो इल्ज़ामात लगाए हैं उसकी टाइमिंग बहुत अहम है। और पहले हम सुनते हैं कि उन्होंने क्या कहा था और उसके बाद फिर हम मुस्तफ़ा कमाल साहब से भी बात करेंगे, लेकिन जरा सुनिएगा कि उन्होंने क्या क्या इल्जामात लगाए। इशरतुल इबाद ने इसको रिश्वतुल इबाद कहते। इशरतुल इबाद को फिलफौर गिरफ्तार होना चाहिए। 13 साल में किए हुए उसके सारे काले करतूतों का हिसाब किताब लेना चाहिए और इसका नाम फिलफौर जो है वो इस ECL में डाला जाना चाहिए। तमाम चीजों को हमारे खिलाफ ब्रीफ करने वाला गवर्नर है, लोगों के जहन खराब करने वाला जो है वो गवर्नर है। वक्ती तौर पर नाराज फिर बाद में सेटिंग कर ली। अभी उन्होंने कॉल की उनके जो है वो केसेस को हटने के ऊपर अल्ताफ हुसैन को कॉल करके मुबारकबादें दी हैं उन्होंने। मैं दुबई की उस मीटिंग में इशरतुल इबाद उस मीटिंग में मौजूद थे। इनकी दर्जनों प्रॉपर्टीज जो है वो दर्जनों प्रॉपर्टीज तो जो है वो लंदन में हैं। इसके सारे रिश्तेदारों के नाम पर जो है प्रॉपर्टीज ले रखी हैं। इसने अपने स्टाफ के नाम पर प्रॉपर्टीज ले रखी हैं और सिर्फ लंदन में नहीं, अबू धाबी में, कराची में, कनाडा में। इल्ज़ामात की एक फहरिस्त है और जवाब के लिए हमारे पास मुस्तफ़ा कमाल साहब मौजूद हैं, खुद पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह कराची से, उनसे बात करेंगे। लेकिन कुछ पर्टिनेंट क्वेश्चन है, मसलन ये कि इशरतुल इबाद साहब के ऊपर इस वक्त जो इल्ज़ामात लगे हैं उसका पस मंज़र क्या उनकी गवर्नरशिप ख़तरे में है, क्या इस्टेब्लिशमेंट ने उनसे हाथ उठा लिया है, क्या इशरतुल इबाद साहब अल्ताफ हुसैन साहब की तरफ भी वापस जा सकते हैं? बहुत सारे सवाल हैं। अस्सलाम वालेकुम मुस्तफ़ा भाई। जी वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया है, लेकिन सवाल बहुत ज्यादा हैं और आपका वक्त बड़ा कीमती है। हम चाहते हैं कि खुल के बात हो जाए। कल जो आपने इल्जामात लगाए मुस्तफ़ा भाई, सबसे पहले क्या 14 साल के बाद आपने ये इल्जामात लगाने की कोई खास वजह है और अचानक गवर्नर के ऊपर इल्जामात क्यों? अचानक नहीं है आसमा, ये सब कुछ भी अचानक नहीं है और मैं किसी पर्सनैलिटी के ऊपर किसी फर्द को टारगेट करने के लिए सारी चीजें नहीं कर रहा हूं। देखिए एक पूरी एक कैंपेन है ये कि भाई ये पाकिस्तान ठीक हो, लोग अब जो कर चुके, अब तो कम से कम खुदारा चलो, पहले कोई बोलने वाला नहीं था, अब लोग बोलने वाले आ गए हैं, ठीक हो, चीजों को ठीक करना है, लोग तबाहाल हो गए यहाँ पे, तो अब कम से कम भाई अच्छा नहीं कर सकते तो बुरा भी ना करो। तो जितना कमा लिया है, जितने नोट जमा कर लिए हैं, भाई खामोशी से गवर्नरी करें, अपने पैसे खर्च करें, अपने ऊपर अय्याशी करें, लेकिन नेगेटिव काम ना करें, साजिशें ना करें। लेकिन नहीं बाज आए वो। हमने बहुत समझाने की कोशिश की, डायरेक्टली इनडायरेक्टली, लेकिन वन आफ्टर द अनदर जो है वो काम उनके रुक नहीं रहे। तो इस वजह से मजबूर बातचीत कर रहे हो तो भाई उनके पास सुबह शाम काम तो कोई और है नहीं, तो वो सुबह सोते हैं और रात, उसके बाद दोपहर में उठने के बाद या दो ही काम है, या तो नोट जमा करें वो अफसरों को बुलाकर, और उसके बाद जो है वो रात से सुबह तक जो है वो साजिश के अलावा कोई और उनके पास काम है नहीं। तो उनकी पूरी जो है वो पूरे सारी चीजों में साजिश ही साजिश है सारी ना। ये थे आपको, आपने उनके खिलाफ नाजेबा अल्फाज भी इस्तेमाल किए, तो मंझे हुए को मतलब हम उन्होंने फिर भी जवाब जो दिया वो काफी सादा है, वो जवाब नहीं।
لیجیے میں اپنی تصحیح کر لوں گا بھائی، میرے پاس کوئی جو ہے اس کا جملہ دوسرا، میری اردو اتنی اچھی نہیں ہے اسما، آپ میری مدد کر لیں، مجھے بغیرت کا جو ہے کوئی ایسا سوفسٹیکیٹڈ سا ورڈ بتا دیں تو میں وہ بول دوں گا. تو میں یہی کہنا چاہتا تھا. تو میں سازش کیا کی انہوں نے؟ میرے پاس بھی نہیں ہے مگر یہ پھر بھی اچھا سازش کیا آپ کی جماعت کے خلاف کوئی سازش کی انہوں نے؟ جی اچھا آ رہا ہوں میں اس کے اوپر آ رہا ہوں. وہ یہ کہ جس دن سے ہم آئے میں نے کیمرے ہٹے نہیں، ڈی ایس این جیز ہٹی نہیں، ہم جہاں جا رہے تھے لوگ ہمیں فالو کر رہے تھے تو ہم نہیں جانا چاہ رہے تھے وہاں پہ. ہم نے بہانہ کیا کہ بھائی یہاں پر جو ہے کیمرے ہمیں فالو کر رہے ہیں، ہم نہیں آنا چاہتے، ابھی لوگ دیکھیں گے پتہ چلے گا سارا. ان کی خواہش تھی کہ بس ہم آئیں تصویر کھنچوائیں اور پھر باہر نکل کے وہ پھر سب کو یہ کہیں گے میں ہی چلا رہا ہوں سب لوگوں کو، اور ہم سب کو کہیں گے یہ ہمارے سرپرست اعلیٰ ہیں ساری چیزیں. پھر ون آفٹر دی انادر جو ہے وہ چیزیں لوگوں کو بولا، جب ان کو یہ احساس ہو گیا کہ بھئی ہم نہیں ان کو اپنے ساتھ ملانا چاہتے یا ہم ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہونا چاہتے. اور اس کی وجہ تھی کہ ہم نے آپس میں ڈسکشن کی ہے والی. دیکھیے ہم ایک جدوجہد ایک سر پر کفن باندھ کر کے یہ کام کرنے دو افراد آئے تھے، ٹھیک ہے. ہم نے آواز دی اور پہلی آواز پہ رضا بھائی آ گئے، انیس ایڈوکیٹ بھائی آ گئے، افتخار رندھاوا آ گئے، افتخار عالم آ گئے، ڈاکٹر صغیر آ گئے، اشفاق منگی آ گئے، عطا اللہ کرد آ گئے. یہ سارے لیڈران ہیں. معذرت اگر میں کسی بلقیس باجی آ گئی، یہ وہ حفیظ بھائی آ گئے، پی ٹی آئی سے حفیظ بھائی آ گئے، پھر اے پی ایم ایل سے جو ہے وہ آسیہ باجی آ گئی، اور سارے یہ سب اور پھر ہزاروں کی تعداد میں کارکنان آ گئے. ناؤ یہ سارے لوگ جب ہمارے پاس یہ وہ جدوجہد لے کر آئے تھے تو ہم الطاف حسین صاحب کو تو نہیں جانتے تھے. ان کو کھلنے میں، ان کو جاننے میں مجھے 25 سال لگے، ٹھیک ہے. 25 سالوں کے بعد چیزیں جو آیا ہونے لگیں، 22-25 سالوں کے بعد. اور ڈیفینیٹلی ہم کارکنان تھے بھائی، ان کے ساتھ تو کام کیا ہے نا، ان کا ان اینڈ آؤٹ جانتے تھے. تو میں ان کو سرپرست اعلیٰ نے آپس میں ڈسکشن کی کہ بھئی الطاف حسین کو تو نہیں جانتے تھے، جھوٹ بولا قوم سے اور معافی مانگتے ہیں. بھئی ان کو تو جانتے ہیں، ان کو جان کر کیسے جا کر جھوٹ بولوں میں لوگوں کو کہ بھئی یہ قوم کے لوگوں یہ تمہارے جو ہے وہ آگے سے سرپرست اعلیٰ ہیں اور یہ تمہارے جو ہے وہ لیڈر ہیں اور یہ ساری. بھئی ان کے تو ان اینڈ آؤٹ جانتے ہیں، ہمیں سب کچھ پتا ہے. ابھی میں کیا بولوں کہ کون سا ایسا کام ہے یہاں پر جو جس کے رستے جو ہے وہ گورنر صاحب کے پاس سے ہو کر نہیں گزرتے. کون سا ایسا غلط کام ہے جس کے رستے جو ہے وہ گورنر صاحب کے پاس سے ہو کر نہیں گزرتے. ہم نے بہت سمجھایا. ہاں میں اس لیے آج یہ بات کر رہا ہوں کہ ان تمام برائیوں میں ہم لالچوں کے باوجود بھی جو ہے ہم شامل نہیں ہوئے. جبھی میں آج یہ بول پا رہا ہوں. اس میں دو رائے نہیں. آپ نے ایک بڑا بولڈ سٹانس لیا اور آپ نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کے اس وقت وہ بات کی جو لوگ نہیں سننا چاہ رہے تھے، لیکن آپ نے کی. سوال یہ ہے کہ آپ کو کس بات سے لگا اور یہ ٹائمنگ کتنی اہم ہے؟ اس وقت کیوں؟ اس وقت گورنر کے خلاف الزامات کی بوچھاڑ کیوں؟ کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کے سر سے ہاتھ اٹھا لیا ہے، جو کہ آپ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہے؟ کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ الطاف حسین صاحب کے ساتھ رابطے میں ہیں اور برج بن رہے ہیں، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ آپ کی پارٹی کے لوگوں کو اپنے گروپ میں شامل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ تینوں میں سے کون سی بات؟ دیکھیے اس میں کوئی ایک تو یہ بات ہے کوئی اس کی اسپیسیفک ٹائمنگ اس کی نہیں ہے نمبر 1، اور کوئی ایک ایسا واقعہ نہیں پیش آیا ہے اور نہ ہی یہ کوئی کانسپریسی ہے نمبر. یہ تینوں چیزوں کو تو آپ الگ کر لیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. صحیح. there are series of events ہیں یہ one after the another one after the another one after the another. یہ بزنس کمیونٹی کو بلا کر اس کو مس گائیڈ کریں. کبھی کہتے ہیں کہ جی 3 مہینے میں چلے جائیں گے یہ لوگ، ان کی مدد نہ کرنا، ان کا حشر جو ہے وہ بول چینل جیسا ہوگا. یہ الفاظ ادا کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بول چینل جیسا ہمارا حشر ہوگا، یہ کہتا ہے یہ آدمی. ہاں یہ کہتے ہیں چند دنوں میں چلے جائیں گے. یہ خود کہتے ہیں کہ ان کو اسٹیبلشمنٹ جو کے لوگ جو ہے وہ سپورٹ. خود تم اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہو، تم بیٹھے ہوئے ہو، تمہاری کوئی کانسٹیٹیوئنسی نہیں ہے. یہ جو اسٹیبلشمنٹ والی بھی بات ہے وہ انہوں نے ڈالی ہے لوگوں کو، ٹھیک ہے. پھر اینکرز کو فون کرتے ہیں، کالیں کرتے ہیں، تجزیہ نگاروں کو کالیں. بھائی اس کے پاس کام تو کوئی ہے نہیں، دن اور رات وہاں پر کوئی کام نہیں ہے، گورنر ہاؤس کا پروٹوکول حاضر ہے. پھر بیٹ رپورٹرز تک کوئی آدمی بلاتا ہے، ان کو جو ہے وہ فیڈ کرتا ہے. انتظامیہ کو غلط فیڈنگ کر رہا ہے یہ آدمی، اسٹیبلشمنٹ کو غلط فیڈ کر رہا ہے یہ آدمی. کبھی جہاں پر ایسے لوگ آتے ہیں کہ جو ہماری ان کے پاس چلے گئے کہ جو ہمارے فیوریبل لوگ ہیں تو ہمارے فیور کا آدمی بن کے بات کرنا شروع کر دیتا ہے یہ. جہاں پر ایسے لوگ چلے گئے جو نیوٹرل ہیں ان کے دماغ کو فوراً جو ہے وہ نیگیٹو بات. تو یہ اچھا، یہ ایسا نہیں کہ ہم نے ان کو بتا ہی دیا، ہم نے ان کو بالکل کیٹیگورکلی جو ہے وہ ایک ایک چیز کے اوپر کہا کہ دیکھو اب آپ یہ کر رہے ہو، آپ یہ کر رہے ہو، آپ یہ کر رہے ہو، باز آ جاؤ.
बाज आ जाओ, बाज आ जाओ। 7 महीने हो गए, नहीं बाज आए। ये समझते हैं कि गवर्नर हाउस के आपने बंद मतलब कमरों में मैसेजेस भिजवाए उनको, या आपकी कोई टेलीफोन पे बात हुई या डायरेक्ट? मुझसे पार्टी में? मुराद ठीक मेरे लोग, ठीक मुझसे मुराद, ठीक। जब मैं कहता हूं हमने मैसेजेस दिए, मुझसे मुराद मेरे, और कोई वो नीचे वाले लोग नहीं है, मतलब नीचे से मुराद मेरी कोई वर्कर नहीं है, कारकुनान नहीं भाई, मैं जिम्मेदारों की बात कर रहा हूं। कैटेगोरिकली जो है वो मैसेजेस दिए हैं कि भाई ये नहीं करें, ये कर रहे हैं आप, ये नहीं करें, आपने फलां को ये बोला है, फलां को। फिर जितने लोगों ने इनसे मशवरे किए ना, लोगों को तो हमारा बैकग्राउंड नहीं, वो तो पिछले तमाम रिलेशनशिप की वजह से इनको परसीव करते हैं कि भाई ये सही गाइड करेंगे। अच्छा, इनका बेबी फेस है सारा, ये मीठी बात करने के जो है वो ये मास्टर हैं, बातों के तो टूर्नामेंट में इनसे कोई जीत ही नहीं सकता, बातें करना आती हैं इनको जबरदस्त किस्म की। तो वो अच्छा, मुस्तफा लोग भाई इनसे मशवरे करते हैं, जो इनसे मशवरे करें उनको जो है वो ये कहें कि जी अभी तो ये कह रहे हैं कि भाई फारूक सत्तार के पास जाओ, हमारे पास ना आओ। हमसे पहले जो MP MNS पहले आ रहे थे उनको उन्होंने रोका। अच्छा, उनको मैंने उन्होंने पता कहा है, कि मैं नहीं, आपको क्यों, establishment मुझे पता है आप मेरी बात को बुरा मनाएंगे कि मैं ये बात बार बार क्यों पूछ रही हूँ, लेकिन एक रिपोर्टर के तौर पे या एक स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स के तौर पे मेरा दिमाग यहाँ फंस गया है कि इस टाइम पे क्यों, जब 2 नवंबर के धरने और इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से और बहुत सी चीजें और पॉलिटिकल चेंजिंग्स, MKM के अंदर गिरोहबंदी तकसीम दर तकसीम हो रही है, तो इस वक्त आपने उनको क्यों छेड़ा है, और क्या वो भी कोई 180 डिग्री का स्टेप ले सकते हैं? अच्छा, ऐसा है कि आपकी दूसरी बात का मैं पहले जवाब दे दूं। ठीक। वो 180 डिग्री क्या, वो 380 का स्टेप ले लें, ठीक है? वो कुछ भी नहीं करेंगे, वो कुछ भी नहीं कर सकते। मैं तो चाहता हूं कि कुछ करें वो। तो मैं जो है वो जिन चीजों को अभी जो है वो मैं अपनी एक चीजों को अपनी क्या कहूं मैं, कि मुझे शर्म आती है बोलते हुए कि मैं रोक कर बैठा हुआ हूं, चीजें करता हूं, फिर मुझे और मौका मिला। मैं तो चाहता हूं कि कुछ करें। ये 14 सालों में आप आसमा, आप सीनियर जर्नलिस्ट हो गई हैं, आप माशाल्लाह से अच्छी एंकर हैं। आप जरा अपने रिकॉर्ड को खंगालिए कि गवर्नर के खिलाफ कभी किसी ने जो बात की हो, तो कभी इस आदमी ने किसी को जवाब दिया हो? आज ये पहली दफा 14 सालों में इनको ये जो है वो 4 घंटे के अंदर इनका जो है वो जवाब आ गया। और जवाब भी जो है वो मतलब इन्होंने अपनी पूरे आइंस्टाइन वाले दिमाग लगाकर जो है वो बिल्कुल आड़ू किस्म के जवाब इन्होंने निकाले हैं उसके अंदर, ठीक है, जिसको बिल्कुल कोई इसका सर पैर नहीं है। बट अब मैं आपकी पहली बात पे आता हूं कि टाइमिंग देखिए, कोई जिस तरफ आप इशारा कर रही है, 2 नवंबर की और अक्टूबर की, नवंबर की जो है वो है रैली और नहीं, इसका कोई ताल्लुक नहीं है। मैं आपको बता रहा हूं, अगर आप इस स्पेसिफिक टिपिंग पॉइंट को अगर आप जानना चाहते हैं, टिपिंग पॉइंट क्या बना है, हर चीज का एक सब्र का पैमाना होता है। मैंने कोई सीक्वेंसिंग ये नहीं देखी थी कि अक्टूबर के महीने में ये होगा, नहीं, ऐसा नहीं था। और मैंने कोई प्लान करके नहीं किया ये सारा। ये तो जब ये चीजें होती चली आ रही हैं, वो इसलिए कि आज अभी क्या कर रहे हैं ये जिस तरह से हमारे खिलाफ काम कर रहे हैं, सही चीजों के खिलाफ काम कर रहे हैं, लोगों को मिसगाइड कर रहे हैं, लोगों को वरगला रहे हैं। जैसे मैंने आपको कहा, बिजनेस कम्युनिटी, कारकुनान, MP MNAs, इंतजामिया, इससे क्या हो रहा है? इससे अल्ताफ हुसैन को इनडायरेक्टली ये स्ट्रेंथन कर रहे हैं, उस मॉन्स्टर को खड़ा कर रहे हैं। इसलिए कि मैं जो कह रहा हूं कि भाई इनसे राब्ते में इनको अल्ताफ हुसैन, इस शेप में अल्ताफ हुसैन सूट करता है। आसमा, मेरी बात सुनिएगा और पाकिस्तान के लोग भी मेरी बात सुने, समझें इस वाली बात को। क्यों कि अगर अल्ताफ हुसैन जो है वो इतने 2 नंबर ना हो, तो अपने गवर्नर से पूछे ना कि 14 साल में तुमने मेरे लोगों के लिए क्या किया है, यहाँ पे कितने स्कूल खोले, कितने अस्पताल खोले। ये मार्कशीट आज जो है वो तुम्हारे अंडर में जो चीज थी, इंटरमीडिएट बोर्ड ऑफिस, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि आपने कहा कि वो खिलाफ काम कर रहे हैं और आपकी पार्टी के खिलाफ भी काम कर रहे हैं। MKM उनको पहले डिसोन कर चुकी है, MKM पाकिस्तान भी डिसोन करती है, अल्ताफ हुसैन साहब भी डिसोन करते हैं, तो वो फिर किसके लिए काम करें? ये एक बहुत ही बुनियादी सवाल है। और मैं एक ब्रेक के बाद वापस आऊंगी। आप ही ने कुछ कहा था उनके बारे में, नाजरीन को वो भी सुनवाएंगे। ब्रेक के बाद आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। कुछ अरसा पहले, ऐसा नहीं कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने कल बोला है, और जाहिर है कि चूंकि ये टाइमिंग और थी इसलिए हम सवाल भी बहुत कर रहे थे, लेकिन कुछ अरसा पहले मुस्तफ़ा कमाल साहब ने कुछ कहा कि पार्टी के हवाले से कि गवर्नर साहब जो हैं वो और फारूक सत्तार जो है पार्टी को हथियाना चाहते हैं या उनके ग्रुप्स बनाना चाहते हैं। ज़रा सुनिए क्या कहा उन्होंने, फिर दोबारा उनके पास चलते हैं। जी
चंद लोगों को ये इंतजार है, फारूक सत्तार साहब, गवर्नर साहब भी इसमें शामिल हैं, उनको ये इंतजार है कि अल्ताफ हुसैन साहब जल्दी मरें या पकड़े जाएं तो उनकी झोली में क़यादत गिर जाए आके। ये तो वैसे काफी दुरुस्त साबित हुई ये बात फारूक सत्तार साहब के हद तक, लेकिन आप क्या कहेंगे गवर्नर साहब के, क्या वो कोई अलग ग्रुप बना रहे हैं? क्योंकि आपने कहा आपके खिलाफ काम कर रहे हैं, आप ये भी बात कह रहे हैं कि पार्टी खत्म हो रही है, तो आपको लग रहा है कि वो खुद भी कोई ग्रुप बना रहे हैं क्या? नहीं, वो खुद ग्रुप नहीं बना सकते। गवर्नर साहब अपने गवर्नर हाउस के गेट के बाहर उनके साथ जो है ना, वो कुत्ता भी नहीं खड़ा होगा शहर का, माजरत के साथ। और वो जब गवर्नर नहीं रहेंगे तो वो एक दिन भी शहर में नहीं गुजार सकते, बल्कि उन्होंने जब भी इस्तीफे दिए हैं गवर्नर से, जब भी ड्रामे हुए सारे अल्ताफ हुसैन और उनके दरमियान, तो वो उन्होंने पाकिस्तान से जाने के बाद बाहर से इस्तीफा भेजा है। आप निकाल लीजिए रिकॉर्ड। अब भी जब वो जाएंगे तो इस चीज की एश्योरेंस, मैं जब भी कह रहा हूं ईसीएल में नाम डालो इनका ना, इनको जाना नहीं चाहिए, इनको गिरफ्तार होना चाहिए, इनसे बहुत सारे राज लेने चाहिए, बहुत सारी चीजों में शामिल रहे हैं ये, इनकी इंटेरोगेशन होनी चाहिए और इनका नाम फिल फॉर ईसीएल में डाला जाना चाहिए। और इनको ये जो नेशनल इलेक्शन प्लान और ये सिक्योरिटी की मीटिंगें, इन मीटिंगों में इनको नहीं बिठाना चाहिए। ही इज नॉट ट्रस्टवर्दी गाय, इनका कैरेक्टर नहीं है ये वाला। नंबर वन, आपके पास तो अगर सबूत है, क्या सबूत है आपके पास जो भी आप इल्जाम लगा रहे हैं कि जी वो रॉ के एजेंट के तौर पे जो जी मैं आपको टीवी पे या किसी को भी टीवी पे, तो मैं बैठकर पेपर्स या वीडियोस तो मेरे पास नहीं है। मैं तो अदालतें भी जो है वो कोई कत्ल के मुकदमे में भी किसी को वीडियो लेकर तो नहीं बुलाती भाई, गवाहों को उसने देखा ही हुआ होता ना अपनी आंखों से, अपने सामने चीजों से। मेरे सामने जो है वो आ जाएं लोग, मैं बता दूंगा कि कब कहां आपने मतलब अपनी आंखों से देखा है कि आपने देखा है अपनी आंखों से, आप आई विटनेस हैं? हाँ, सब बिल्कुल मैं आई विटनेस हूं जी, मैं बिल्कुल आई विटनेस। मैं वही बातें कर रहा हूं जो मुझे पता है सारी, ठीक है। मैं इसके अलावा और बातें तो इतनी सारी हैं, और अभी तो उनमें से भी मैंने बहुत ही चंद बातें की हैं। तो ये बिल्कुल, एक तो इनको ये कर, तो ये आप जो कह रही हैं कि ये ग्रुप बनाएंगे, नहीं, ये तो गवर्नर, जब भी तो गवर्नर रहना चाहते हैं भाई। हमारे भी सरपरस्त आला जो ये बन रहे थे तो वो गवर्नरशिप छोड़कर नहीं बन रहे थे, ये गवर्नर ही रहकर सरपरस्त आला बन रहे थे, और हमें ये बता रहे थे कि जी मेरी जरूरत जो है वो गवर्नर हाउस में ही है, मैं यहीं से रहकर जो है वो ज्यादा अहम रोल अदा कर सकता हूं। इशू ये कि इनको रेलेवेंट रहना है किसी ना किसी सूरत में। पहले ये इन्होंने 12-13 साल गुजारे अल्ताफ हुसैन साहब और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान रेलेवेंसी का किरदार अदा करते करते, और हुकूमतों के दरमियान और अल्ताफ हुसैन साहब के दरमियान रेलेवेंट रहते हुए। उसके बाद जो है वो डेफिनेटली उनको सर्विसेज नहीं दे पाए, एस्टेब्लिशमेंट उनकी नहीं सुन रही थी इस तरीके से, उनको सर्विसेज नहीं दे पाए, तो वो फिर अल्ताफ हुसैन ने नाराज होकर इनको लात मार दी। इन्होंने नहीं छोड़ा अल्ताफ हुसैन को। फिर अब ये जो सिलसिला हुआ है हमारे आने के बाद, इन्होंने हमारे बोर्ड पर कदम रखने की कोशिश की इन टर्म्स एंड कंडीशन में, वो हमने इनको नहीं जो है वो जगह दी, स्पेस नहीं दी। अब वो फारूक सत्तार इज एन ऑप्शन ना, फारूक सत्तार साहब को खड़ा करके, फारूक सत्तार साहब के साथ और लोगों को जोड़कर डेफिनेटली जो है वो ये बताना कि भाई एस्टेब्लिशमेंट को मैं डील कर लूंगा, मैं डील कर रहा हूं, पूरी तमाम सपोर्ट मिलेगी आपको। फारूक भाई आपने बहुत अच्छा काम किया है और चढ़ जाए सूली पे, और ये काम करना है। फारूक भाई उसके साथ और जो लेफ्ट राइट के लोग हैं, और ये बोल रहे हैं ना, ये शहर हमने शहर में टाइम गुजारा है, लोगों को जानते हैं, हर तरफ उठने बैठने वाले लोग हैं, हर तरफ जो है वो हमारे चाहने वाले भी लोग हैं। हमारी भी बातें सारी जाती होंगी वहां पे, हमें पता है, बातें छुपती नहीं है कहीं से। क्यों नहीं जाते आप इनको वहां पे चैलेंज क्यों नहीं करते, ताकि अदालत में फैसला हो जाए और सबको नजर आए कि कौन क्या काम कर रहा है? मेरे पास इतनी रिसोर्सेज नहीं है। मैं अनीस कायम खानी साहब का मुकदमा लड़ रहा हूं, मैं वकीलों को किस तरह से पैसे दे रहा हूं, क्या अरेंजमेंट कर रहा हूं, ये हम जानते हैं, हमारा दिल जानता है। मैं कोई जागीरदार वडेरा नहीं हूं, मैं तो लोग आपस में दोस्त जमा करते हैं, पैसे जमा करते हैं, कुछ हमें बिजनेस कम्युनिटी के लोग हमें जो है वो हमें सपोर्ट करते हैं, जब जाकर ये सारी चीजें जो वो चल रही हैं। मैं इस मुल्क के अंदर बैठकर ये सारी बातें कर रहा हूं ना, बिल्कुल सेंसिटिव बातें। मैं तो कह रहा हूं कि भाई ईसीएल में नाम डालें, गिरफ्तार करें, मैं कह रहा हूं मैं ये तो कह रहा हूं ये सारी बातें। मैं अदालत और अदालत माजरत के साथ कि हमारे अदालतों का जो
परसेप्शन है, क्या वो बहुत ही सस्ता और बहुत ही जल्दी इंसाफ मिलने वाला कॉन्सेप्ट है? मुझे तो कम से कम ये तासुर या मुझे ये एक्सपीरियंस नहीं है। डेट पे डेट चेंज हो जाती है, कोई मसला ही नहीं है। जो है वो केसेस पे केसेस चल रहे हैं, साल चल रहे हैं, तो मैं ये कहां लेकर जाऊंगा? आपकी पार्टी के बारे में वाकई ये खबर आ रही है कि कहा गया है कि इसको खत्म कर दें, इसको पैक कर दें अब पार्टी को, और लोग कहते हैं कि जी मुस्तफा कमाल साहब का जो काम था वो उन्होंने कर दिया, अब शायद उनका रोल जो है खत्म हो गया। क्या आप ये समझते हैं कि ये बातें वही फैला रहे हैं या कुछ और लोग भी फैला सकते हैं इस तरह की खबरें आपकी पार्टी के बारे में? नहीं नहीं, इसी तरह के लोग हैं, और कोई भी और फैला रहा हो। बड़ी मजा का खेज बात है भाई, पैक तो वो कर रहे हैं जिसने खोला हो इसे। भाई मुझसे क्या छीनेंगे, मुझसे क्या लेंगे मेरा वापस? मुझे पैसे दे रहे, तो मुझे बंद कर देंगे तो मैं पैक हो जाऊंगा। मेरे पास कोई बंदा लेकर आए यहां पर कि मुझसे मेरे पास से बंदा बुला लेंगे तो मैं पैक हो जाऊंगा। मुझसे छीनेंगे क्या भाई? मुझे दिया क्या है? मुझे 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 ये सब कुछ कोई नजरिया दिया है, कोई कॉन्सेप्ट दिया है, कोई सारी चीजें दी हैं। आसमा ये बड़ी आसान सी बात होती है, लोगों में जुर्रत नहीं है। ये पाकिस्तान में माजरत के साथ पाकिस्तान के में ये फैशन है कि किसी की भी जुर्रत और बहादुरी को आप एक्नॉलेज नहीं करते, आप उसके ऊपर टैग लगा देते हैं। क्योंकि आप खुद वो काम नहीं कर सकते तो आपको उसके ऊपर एक जो स्पॉट लगा देना होता है। हमने जिस जुर्रत और जिस बहादुरी, जिस हुबुल वतनी का मुजाहरा किया है, मैंने, अनीस कायम खानी भाई ने, रजा हारून भाई ने, अनीस एडवोकेट भाई ने, इफ्तिखार आलम ने, वसीम आफ्ताब भाई ने, इशफाक मंगी ने, अताउल्लाह कुर्द ने, हमारे डॉक्टर सगीर ने, ये सब, ये बिल्किस बाजी ने, और सारे हफीज भाई हैं, और आसिया बाजी हैं, और सारे लोग हमारे कारकुनान ने इसको क्रेडिट देने के बजाय कि अल्ताफ हुसैन के साथ 22 अगस्त तो अभी हुई है, हम तो 3 मार्च को आए थे, जब ये सारे फारूक सत्तार, इनका पूरा तमाम फारूक सत्तार कंपनी ये उनके साथ खड़े थे, तो अब फारूक सत्तार साहब का मुस्तकबिल आपको क्या लग रहा है? आपको नहीं लगता कि वो भी खतरे में? मैं इस वाली बात को सिर्फ कंप्लीट करूं तो ये आपकी पहली वाली बात बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था कि जी हमसे कुछ नहीं छीन सकते, ये सारा इंडिजिनस है, हमारी कंसीव की, अल्लाह ताला ने हमारे दिलों में, दिमाग में डाली बात, हमने ये स्टेप लिया, और हमें ये पता भी नहीं था कि ये सब कुछ हो जाएगा। और इसको पैक कौन कैसे कर सकता है भाई? आज ये दुनिया भर में हमारे ऑफिसेस खुल गए, दुनिया भर में, जहां पाकिस्तानी है हमसे जुड़ गए। तो ये तो किसी की खाम, ये बातें इसी अशरफुल लिबास साहब ने लोगों से मिल मिलकर कहा कि इनका हशर बोल चैनल, पता है क्या कहते हैं? कहते हैं कि इनका हशर बोल चैनल जैसा होगा, ये 3 महीने में चले जाएंगे, ये 15 दिन में चले जाएंगे। ये टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं, मैं तो एग्जैक्ट वर्ड यूज कर रहा हूं। बिजनेस कम्युनिटी को बिठाकर, एस्टेब्लिशमेंट को और मैं कैसा एस्टेब्लिशमेंट का आदमी हूं जो मुझ पर सब लोग इल्जाम लगाते हैं या लोग बातें करते हैं, खैर मुझे उसकी परवाह नहीं है, कि मेरा प्रेसिडेंट, मेरी बैकबोन जो पार्टी की है, अनीस कायम खानी साहब, 8 दफा पेशियों में जाने के बाद एक झूठे मुकदमे में जिसका उससे कोई ताल्लुक नहीं है, आज 3 माह से ज्यादा अरसे से वो जो है वो पाबंदे सलासल हैं, और उनको बेल नहीं हो रही है, उनकी हियरिंग नहीं हो रही है। ये मैं कौन सी एस्टेब्लिशमेंट है भाई? आपको मैं ऑफर करता हूं कि आ जाए मेरे पास, 1 रुपए मेरे ऊपर, 1 रुपए अगर मुझे कहीं से कोई दे रहा हो एस्टेब्लिशमेंट का आदमी, तो मैं जो चोर की सजा वो हमारी सजा। अच्छा, ये मैं ऑफर करता हूं। नहीं, बिल्कुल देखिए ये बात जो है ये हो रही है कि अगर गवर्नर साहब के खिलाफ बहुत सारे लोग अब आ रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं इस बात पे भी गौर हो रहा है कि बहुत हो गया, आप किसी और को गवर्नर बनाया जाए। और हाल ही में आपने देखा बिलावल और सीएम की मुलाकात भी हुई, बिलावल साहब की और सीएम सिंध की। उन्होंने शायद ये तरदीद तो की, आज उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी में आ जाए। तो ये इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं चूलें हिली हैं, बुनियादें हिली हैं, जिसकी बुनियाद के ऊपर अब ये जो सारी चीजें ये सामने आ रही है। आपको लगता है एस्टेब्लिशमेंट ने हाथ उठा लिया उनसे? देखिए, मैं तो इतनी डिटेल में कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज में जाता नहीं, मुझे तो जो सामने नजर आता है मैं उसके ऊपर काम करता हूं। मुझे ना इस चीज से गर्ज है कि एस्टेब्लिशमेंट का हाथ है, मुझे ना इस चीज से गर्ज है कि एस्टेब्लिशमेंट का हाथ नहीं है। जो ठीक और सही बात है वो मैं करूंगा, विद और विदाउट। तो वो जो हमने इस वाली बातों को अपने बात करने से पहले ये पैमाना नहीं बनाया कि भाई ये होगा तो हम ये नहीं, ऐसा नहीं है, कोई ऐसा कोई चक्कर नहीं है। और वो कहीं नहीं जाने वाले, वो सबके साथ ताल्लुकात रखेंगे। सबसे भाई नवाज शरीफ साहब हो गए, जरदारी साहब हो गए, मुशर्रफ साहब हो गए, और अभी आइंदा आने वाले पता नहीं कौन होगा, वो सब
کس کو سروس دینے کے لیے تیار ہیں, وہ سب کو سروس دیں گے. نواز شریف صاحب کو ان سے اچھا کوئی آدمی اپنی پارٹی میں نہیں مل سکتا ان کی خدمت کرنے والا, کہ کچھ مانگے ہی نہیں, ان کے مسئلے کو حل کر کے دے. بھائی ان کا مسئلہ کیا ہوگا کہ ایم کیو ایم ڈیمانڈ کرے گی نا, ایم کیو ایم کے گورنر تھے تو ایم کیو ایم ڈیمانڈ کرے گی تو وہ کہیں گے ایم کیو ایم کو میں سنبھال لوں گا, آپ فکر نہ کرو. اس سے اچھا آدمی نواز شریف صاحب کو کون ملے گا؟ زرداری صاحب نے چلایا 5 سالوں تک, اس سے اچھا آدمی نہ ہو کہ بھائی پیپلز پارٹی کو اس سے اچھا آدمی کون ملے گا کہ ایم کیو ایم کی جو بھی ڈیمانڈ ہے وہ گورنر خود ہی جو ہے اس کو ڈائیلوٹ کر دے, وہ گورنر خود ہی ان کو کوئی لالی پاپ پلا دے. تو زرداری صاحب کو راوی چین ہی چین, تو یہ تو ان کا یہ رول ہے, کون ہٹانا چاہے گا اس کو بھائی؟ تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ فاروق ستار صاحب کا جو گروپ ہے وہ بھی گورنر صاحب کے ساتھ ہے اس وقت؟ تو اگر گورنر صاحب کے ساتھ ہے تو پھر تو وہ الطاف حسین صاحب کے ساتھ ابھی بھی ہیں. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ انڈائریکٹ رابطہ موجود ہے اور ایم کیو ایم کہیں نہیں گئی, یہ ایم کیو ایم موجود ہے اس وقت؟ مجھے تو اب یہ بات کہتے ہوئے بڑی, آپ دیکھ لیجئے گا جو اب یہ باتیں ہیں تو میں کہہ رہا ہوں نا, یہ والی باتیں تو میں کہہ رہا ہوں, ان کے پاس بیٹھے ہوئے کتنے لوگ کانٹیکٹ میں ہیں. پھر یہ جس طرح سے انڈائریکٹ جو ہے وہ چیزوں کو اسٹرینتھن کر رہے ہیں, ساری چیزیں کر رہے ہیں, انہوں نے یہ بالکل ایک مونسٹر کو جیسے کہتے ہیں نا کہ آکسیجن لگانے والی بات ہے, یہ سب لوگ تو معافیاں مانگ لیں گے, ان کو 2 منٹ لگیں گے معافی مانگنے میں. انہوں نے اس سے پہلے بھی جو ہے وہ معافیاں مانگی, عظیم احمد طارق کے ساتھ تھے, بعد میں جو معافیاں مانگ کر دوبارہ آئے. ان کے لیے اللہ معاف کرے عزت بے عزتی جو ہے کوئی چیز نہیں ہے. انہوں نے وہ کلیہ کہ عزت آنی جانی چیز ہے, انسان کو بغیرت ہونا چاہیے. وہ اس چیز کے بلیور ہیں یہ لوگ سارے. مصطفیٰ بھائی, بہت اہم سوالات اور بھی ہیں, مثلاً یہ کہ تنظیمی ڈھانچہ ایک بہت زیادہ جو کراچی کے اندر مبصرین ہیں یا ایم کیو ایم کے اوپر جن کی بڑی کمانڈ ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو تنظیمی ڈھانچہ ہے ایم کیو ایم کا وہ تاحال الطاف حسین صاحب کے ساتھ ہے, اور فاروق ستار کو اس معاملے میں کافی پریشانی کا سامنا ہے. کہ کس حد تک یہ بات درست ہو سکتی ہے اور کس حد تک یہ بات غلط ہو سکتی ہے, اس پہ ضرور آپ سے بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ سید مصطفیٰ کمال صاحب. مصطفیٰ بھائی, کیا کہیں گے یہ جو ایم کیو ایم لنڈن کی بنیاد رکھی گئی ہے, اس کو بہت سے لوگ اس پہ تجزیہ کر رہے ہیں کہ شاید معاملات ٹھیک ہو رہے ہیں لنڈن اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان, اس وجہ سے بہت سموتھ لانچنگ ہوئی ہے لنڈن ایم کیو ایم کی پاکستان میں. آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, میں تو اس پہ یہ کہوں گا کہ کسی کی بھی سے بھی تعلقات بحال ہونے سے کسی اسٹیبلشمنٹ, نو اسٹیبلشمنٹ, ایکس وائی زی اب یہ کھڑے نہیں ہو سکتے. اس لیے نہیں ہو سکتے کہ لوگوں کے سامنے ایکسپوزڈ ہو چکے ہیں. پہلے کوئی آپشن نہیں تھا لوگوں کے پاس, ہم نے آ کر ان کو ایک آپشن دیا ہے, ایک آواز اٹھائی ہے, لوگوں کے دل میں اندر ہونے والی بات کو ہم نے زبان دی ہے, اور ہم نے پلس چیک کر لیا. ہم اپنی آرگنائزیشن بنا چکے ہیں آدھی سے زیادہ, اور اب بنا رہے ہیں, اور ہم لوگوں کے پاس چلے گئے. یہ ان کا مقدر رسوائی ہے, اتنے سارے خرافات کے ساتھ تو اتنا ٹائم مل گیا, یہی بہت بڑی بات ہے. تو انہوں نے کچھ بھی نہیں ہونا, یہ رسوائی چونکہ اور مقدر ہے, توبہ نہیں کر رہے, تو اللہ تعالیٰ نے سانسیں رکھی ہوئی ہیں پولیٹیکلی بھی اور ویسے بھی, کہ جب تک آخری انسان کو, آخری بندے کو اپنے لیے نفرت نہ دیکھ لیں اس کے اندر, تو یہ ختم نہیں کرے گا. اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ اونچ نیچ چلتی رہیں گی, یہ رابطہ کمیٹی یا وہ رابطہ کمیٹی, اور یہ رسوائی اینڈ ہے. ادروائز لوگوں کی جی, آپ یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ بہت سارے لوگ ابھی بھی ایم این ایز اور ایم پی ایز جو ہیں وہ آپ کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہیں. فیصل سبزواری صاحب سے آپ کی بہت دوستی رہی ہے, ہمیں پتہ ہے کہ وہ شاید آپ کی طرف, آپ کے کیمپ کی طرف نہیں آئیں گے, لیکن آپ کے لیے سافٹ کارنر ضرور ہے. ان سے رابطے میں ہیں آپ؟ سافٹ کارنر تو ہمارے لیے کون ایسا ہے کہ جس کے دل میں ہمارے لیے سافٹ کارنر نہیں ہے. اور وہ تو ایک ٹائم پہ اگر آپ الطاف حسین صاحب کے بھی دل کو ٹٹولے نا, تو ان کا دل بھی اندر سے بولے گا کہ یار بات تو یہ ٹھیک کر رہا ہے. میں ان کے بارے میں بھی جو باتیں کر رہا ہوں نا, وہ بھی یہ بولیں گے کہ یہ بات تو ٹھیک کر رہا ہے. اور یہ جو وہ جب تک ان کی زندگی ہے, ان کو یہ دکھ اور یہ افسوس جو ہے نا وہ رہے گا کہ جو ہم نے ایسے لوگ, انیس قائم خانی جیسے لوگ, رضا ہارون جیسے لوگ, انیس ایڈوکیٹ جیسے لوگ, ڈاکٹر صغیر جیسے لوگ, اور چلے میں اپنا بھی نام لے لیتا ہوں, مصطفیٰ کمال, وسیم آفتاب, افتخار, یہ بلقیس باجی جیسی ڈائی ہارڈ ورکر جو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے غلط کرتوتوں کی وجہ سے, اپنی بدنیتی کی وجہ سے جو ہے وہ ضائع کر دی ہے. ٹھیک ہے, ورنہ
اگر راہ راست پہ رہتے تو ہم لوگ سب لوگ جانے دینے والے لوگ تھے، جانے دی ہیں لوگوں نے، ان کو عروج پہ لے جانے والے لوگ تھے۔ آپ نے اپنی پارٹی کی اس کا تنظیمی ڈھانچہ بنایا ہے، ہم دیکھتے ہیں آپ کی جو تصویریں بھی اور فوٹیجز بھی بہت محنت کا آپ کر رہے ہیں، لیکن کیا یہ سچ نہیں ہے کہ جو نیچے یعنی جو گراؤنڈ لیول کے اوپر لوگ ہیں وہ سارے ابھی بھی الطاف حسین صاحب کے ساتھ ہیں؟ کیا اس میں کچھ اگر غلط بات ہے تو آپ تصحیح کر سکتے ہیں میری؟ ایسا نہیں ہے کیا؟ نہیں، کچھ لوگ بالکل ہوں گے، لیکن سارے اس میں سے 80% لوگ تو ہمارے ساتھ ہیں اس میں آسما۔ اور یہ آپ میری بات پہ بالکل آپ یقین نہ کریں، آپ اپنے کسی لوگوں، آپ کو میں دعوت دیتا ہوں، آپ آئیے، میں آپ کو لوگوں سے ملواتا ہوں، اور یہ ٹوٹل ہماری اسٹرینتھ نہیں ہے، یہ جو 80% اسٹرینتھ وہاں کی ہے، یہ ہماری ٹوٹل اسٹرینتھ کا یہ شاید 20% ہو۔ جیسے کہ میرے پاس تو پی ٹی آئی سے بھی لوگ ہیں، پی ایم ایل سے بھی لوگ ہیں، پیپلز پارٹی سے بھی لوگ ہیں، جماعت اسلامی سے بھی لوگ ہیں، اے این پی سے بھی لوگ ہیں، اور عام لوگ جو کہ کبھی کسی پارٹی میں نہیں رہے وہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہیں۔ تو اسٹرینتھ تو ان کے پاس نہیں رہے گی۔ دیکھیے اسٹرینتھ کیسے پتہ چلتی ہے؟ دو چیزیں انڈیکیٹرز ہیں نا، لوگوں کے جلوس، جلسے، پبلک ریلی، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ ابھی بائی الیکشن ہوا پی ایس 127 میں 60,000 جہاں سے سیٹیں لی تھیں اردو بولنے والے علاقے سے، وہاں سے بہت ہی کھینچ تان کے 15,000 ووٹ ملے ہیں، وہ ہار گئے سیٹ۔ وہ ہڑتال کی کال دیتے ہیں، کوئی ہڑتال کے لیے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے ہڑتال کرانے کے لیے، اس لیے کہ ہڑتالوں میں کوئی 50,000 آدمی نہیں چاہیے ہوتا ہڑتال کرنے کے لیے، 2 درجن لڑکے جو ہے نا وہ کافی ہیں شہر بند کرانے کے لیے، یہ میں بتاؤں، 2 درجن بندے جو ہے وہ شہر بند کرانے کے لیے کافی ہیں، ٹھیک ہے؟ میں تو اس کے لیے دیٹ مینس کہ 2 درجن لوگ بھی نہیں ہیں۔ صحیح بھائی، آپ کو سوری بالکل وقت ختم ہو رہا ہے، یہ آپ کو کیا کراچی کا مستقبل لگ رہا ہے؟ کس کے پاس ہے؟ فاروق ستار صاحب کے پاس ہے، مصطفیٰ کمال کے پاس ہے، بلاول صاحب کے پاس ہے، کس کے پاس آپ کو لگ رہا ہے کہ اس وقت کراچی کا ووٹ بینک جس کے اوپر لڑائی ہے سب کی، وہ کس کے پاس جا سکتا ہے؟ لڑائی کوئی بھی نہیں ہے، بالکل کسی کے ساتھ نہ لڑائی ہے نہ ہوگی لڑائی، بالکل لڑائی والے کام کرنے نہیں ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں ابھی بیٹھ کر بولوں یہاں پر کہ جی ہمارے ساتھ ہے، میرے ساتھ ہے، تو یہ تو وقت بتائے گا۔ میں ابھی بول دیتا ہوں کہ بالکل جس طرح سے لوگوں نے ہمیں ریسپانس کیا ہے، ہماری بات مان رہے ہیں، بالکل ہمارے ساتھ ہے لوگوں کا فیوچر، کراچی نہیں۔ جو لوگ ہمارے ہیں وہ بھی ہمیں ووٹ دیں گے، جو لوگ دوسروں کے تھے وہ بھی ہمیں ووٹ دیں گے، ساری کمیونٹیز کے لوگ ووٹ دیں گے، اور صرف کراچی نہیں، سندھ اور پاکستان میں ہم تمام جگہوں پہ ووٹ لینے جائیں گے اپنے منشور کے ساتھ۔ لیکن آپ نے چونکہ اسپیسیفکلی کراچی کے بارے میں پوچھا ہے تو فیوچر کراچی کے لوگوں کا ہمارے ساتھ ہے۔ اور گورنر صاحب کے مستقبل کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جیل ہونا چاہیے ان کا مستقبل، بہت اسٹرکٹ انٹیروگیشن ہونی چاہیے، بہت سیریس بات ہے، پہلے تو اس کے لیے میں نام ڈالا جانا چاہیے، اور ان کو جو ہے سلاخوں کے پیچھے ہونا چاہیے، اور ان سے پوچھ گچھ ہونی چاہیے، اور ان کی جو پراپرٹیز ہیں، ان کی جو ویلتھ ہے، اس کا پوری اس کو اسکروٹنائز کریں، اس کو دیکھیں، جب یہ آئے تھے تو ان کے پاس کیا ان کی ویلتھ تھی، آج ان کے پاس یہ کیا بن گئے ہیں، دنیا بھر میں کیا بن گئے ہیں، ناموں پہ کتنے، اور اپنے ناموں پہ نہیں ہے ان کے، میں بتا دوں سارے جو ہے وہ لیفٹ رائٹ پہ جو لوگ ہیں سب کے ناموں پہ پراپرٹیز ہیں دنیا بھر میں، اور کیا کیا راز ان کے پاس ہیں، کیا کیا کن چیزوں میں شامل رہے ہیں جو انہوں نے نہیں بتائی ہیں ایز اے گورنر ہوتے ہوئے، ان سب کا سوالوں کا جواب دینا پاکستان کے حکمرانوں کا، پاکستان کے اداروں کا کام ہے۔ تو ان کا مستقبل تو مجھے جو ہے وہ یہی نظر آتا ہے جو میں بتا رہا ہوں۔ اور الطاف حسین صاحب، گورنر صاحب، اس کے بعد اگلا ہدف آپ کا کیا ہو سکتا ہے مصطفیٰ بھائی؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ کا بہت، میں اس میں بیڈ انٹینشن کے ساتھ سوال نہیں کر رہی، میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ ظاہر ہے آپ کے پاس بہت انفارمیشن ہے، بہت زیادہ انفارمیشن ہے، تو کس کو اور کون آ سکتا ہے اس لپیٹے کے اندر؟ نہیں، یقین جانیے آسما، میری کوئی خدا نخواستہ کسی کے لیے کوئی پلاننگ، کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں کہ جو کر لیا ہے توبہ کرو اور خاموش رہو، غلط کام ابھی بھی نہ کرو۔ نہیں بول رہے تھے جب تک نہیں بول رہے تھے نا، آ گئے ہیں اپنی جانوں کو تیلی پہ رکھ کر لوگ، اب خدا کے واسطے ان لوگوں کے اوپر رحم کر دو، یہ لوگ مر گئے ہیں، نسلیں تباہ ہو گئی ہیں، کراچی، سندھ، پاکستان تباہ ہو گیا ہے۔